हुकूमत और अपोजिशन की कमेटियों का पहला इजलास तलब कर लिया गया। स्पीकर अयाज सादिक ने दोनों कमेटियों के अरकान को कल सुबह 11:30 बजे मुलाकात के लिए बुला लिया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक कहते हैं कि मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ाया जाएगा। अरकान से चैम्बर में मुलाकात करूंगा। वज़ीर आज़म का इक़दाम खुशाइंद है। स्पीकर ऑफिस के दरवाजे हमेशा अरकान के लिए खुले हैं। बातचीत से ही आगे बढ़ा जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली की तजवीज़ मान ली। हुकूमती इत्तेहाद के मेंबरान पर मुश्तमिल मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी गई। कमेटी में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, राना सनाउल्लाह खान, सेनेटर इरफान सिद्दीकी शामिल, राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, अलीम खान और चौधरी सालिक हुसैन भी कमेटी का हिस्सा है। वज़ीर आज़म का कहना है कि पाकिस्तान है तो हम सब हैं। मुल्क की सलामती और कौमी मफाद को मुकद्दम रखा जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील का खैर मकदम। बोले कि मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील खुशाइंद बात है। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात जामी और नतीजा खेज होने चाहिए। दोनों कमेटियों में संजीदा लोग हैं। मुज़ाकरात आगे ज़रूर बढ़ेंगे। उम्मीद है कि कम से कम वक्त में तमाम मसाइल का नतीजा खेज हल निकाला जा सकेगा। हुकूमत की जानिब से मुज़ाकराती कमेटी का क़याम खुश आइंद है। सियासी इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकराती अमल इंतहाई ज़रूरी है। उम्मीद है मुज़ाकराती अमल में दोनों फरीक़ैन मस्बत किरदार अदा करेंगे। सिविल नाफरमानी की तहरीक को मौक़्क़त करना चाहिए। रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत ने पार्टी को सिविल नाफरमानी की तहरीक मौख़्क़त करने की तजवीज़ दे दी। देखना होगा कि मुज़ाकरात को लेकर हुकूमत कितनी संजीदा है। हमारे मुतालबात हुकूमत के सामने हैं। डिमांड आई तो इस पर सोचेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान की गुफ्तगू। बोले कि देखना होगा कि ये कमेटी बाइख्तियार है या नहीं। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कमीशन बनाने का मुतालबा सामने रखा है। तहरीक से मुतालिक हतमी फैसला या कॉल की वापसी का इख्तियार बानी PTI के पास है। 9 मई वाक़यात पर मजीद कुछ लोगों के फैसले 1-2 दिन में होंगे। बानी PTI का 190 मिलियन पाउंड केस भी शामिल है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने खबरदार कर दिया। कहा केसेस का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। PTI से बैक चैनल राबते बरकरार हैं। PTI डेडलाइन और वार्निंग देना छोड़ दे। सियासत करें, इख्तलाफ करें, लेकिन सियासतदानों के साथ करें। सियासत की आड़ में मुल्क पर हमले ना करें। हम सियासी लोग हैं, मुज़ाकरात के कायल हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर कड़ी तनकीद। बोले कि 9 मई नाकाबिले जुर्म माफ़ी है। 9 मई के मास्टरमाइंड को भी सज़ा होगी। इन लोगों ने मुल्क के दिफा और सालमियत को नुकसान पहुँचाने की भरपूर कोशिश की। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। सियासी दहशतगर्दी नहीं चलेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कल से सिविल नाफरमानी की तहरीक मरहला वार शुरू करने का ऐलान। PTI के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम कहते हैं विफाकी हुकूमत मुज़ाकरात के मामले पर गैर संजीदा है। मुज़ाकरात से मुतालिक बात करने पर स्पीकर कौमी असम्बली के शुक्रगुजार हैं। हुकूमत मामलात बेहतरी की तरफ लेकर जाना चाहती है। कुरम में कशीदा सूरत हाल कंट्रोल ना हो सकी। मरकजी शाहराह की बंदिश से इंसानी अलमिया जन्म लेने लगा। इलाके में अशिया खुर्दनोश का स्टॉक खत्म कर दिया गया। शहरी आटे, नमक, चीनी और सब्जियों को तरस गए। पारा चना टल शाहराह आमदरफ्त और ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई। पाक अफगान पोलाची बॉर्डर पर तिजारती सरगर्मियां भी मुअत्तल। अस्पतालों और मेडिकल स्टोर्स पर अद्वियात नापैद हो गई। इलाज की सहूलियात ना मिलने पर अब तक 50 से जायद बच्चे जा बहक हो चुके हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज अवाम की खिदमत में पेश। बालाचिनार में मुश्किलात का शिकार अवाम के लिए अद्वियात की फराहमी का वादा चंद घंटों में पूरा। अद्वियात और ज़रूरी सामान समेत 41 ज़रूरी आइटम्स की दूसरी खेप रवाना कर दी गई। बालाचिनार की बुजुर्ग मरीजा फौरी ऑपरेशन के लिए एयर एम्बुलेंस के जरिए इस्लामाबाद मुंतकिल। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं अवाम को मुसीबत और मुश्किल में तन्हा नहीं छोड़ सकते। ज़रूरत के मुताबिक मोबाइल हेल्थ यूनिट भी भेजा जाएगा।
ضلع کرم میں لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی ہدایت پر عوام کے لیے ہیلی کاپٹر سروس جاری کر دی گئی. گزشتہ روز صوبائی حکومت نے ہیلی کاپٹر نے پشاور سے کرم کے لیے 2 پروازیں کھولی. پارچنار سے 14 مریضوں سمیت 53 افراد کو پشاور منتقل کیا گیا. آج مجموعی طور پر 100 سے زائد افراد کو منتقل کیا جائے گا. 7 پروازوں سے ادویات کرم منتقل کی جا چکی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہتے ہیں کہ عوام کی مشکلات کا بخوبی احساس ہے. مستقل حل کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. کرم تنازع پرامن طریقے سے حل ہونے کے قریب. ایک فریق نے مشاورت کے لیے 2 دن کا وقت مانگا ہے. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر محمد علی سیف کا بیان. کہتے ہیں پارا چنار میں مقامی رہنماؤں کو لاہ عمل اور طریقہ کار پر اعتماد بھی لیا جائے گا. جرگہ 2 دن کے وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہوگا. حکومت گرینڈ جرگے کو ہر قسم کی سہولتیں فراہم کر رہی ہے. مشاورت کے لیے پارا چنار جانے والے اراکین کو ہیلی سروسز فراہم کی جا رہی ہیں. جنوبی وزیرستان میں شہید جوانوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. شعراء کی نماز جنازہ میں کور کمانڈر پشاور اور پاک فوج کے سینئر افسران نے شرکت کی. نماز جنازہ میں علاقہ مائدین کی بھی شرکت. ISPR کے مطابق شعراء کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں حوصلے کو دوام بخشتی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی آپریشن کرنے پر فورسز کو خراج تحسین. وزیر اعظم کا 16 جوانوں کی شہادت پر اظہار افسوس. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا قوم کے بیٹوں کی قربانیاں ہرگز ضائع نہیں جانے دیں گے. انسانیت کے دشمنوں کے مذموم عزائم کو خاک میں ملاتے رہیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی بولے بہادر سپوتوں نے ایک بار پھر دہشت گردی کے مذموم عزائم کو ناپاک بنایا. وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کی جنوبی وزیرستان میں 16 جوانوں کی شہادت کی مذمت. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ قوم دہشت گردانہ حملے میں نوجوانوں کی شہادت پر غمزدہ اور افسردہ ہے. بزدلانہ کارروائیاں قومی خود مختاری امن و استحکام پر حملہ ہیں. دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے ثابت قدم اور پرعزم ہیں. مٹھی بھر دہشت گرد ہمارے عزائم کو کمزور نہیں کر سکتے. وفاقی وزیر داخلہ کے پاسپورٹ آفس عوامی مرکز اور نادرہ سینٹر کراچی کا دورہ. پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بنوانے کے لیے آئے شہریوں سے ملاقات کی. شہریوں نے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بنوانے کے نظام پر اطمینان کا اظہار کیا. وزیر داخلہ محسن نقوی بولے شہریوں کو پاسپورٹ ملنے میں تاخیر کا ازالہ کیا جا رہا ہے. اب مقررہ مدت میں پاسپورٹ ملیں گے. ملک کی معاشی سطح پر بہتری کی جانب گامزن ہے. مہنگائی کی شرح کم ہو کر گزشتہ 6 سال کی کم ترین سطح پر آ چکی ہے. پارلیمانی ٹاسک فورس کے کنوینر برائے SDGs بلال اظہر کیانی کی پریس کانفرنس. کہا کہ پالیسی ریٹ میں نمایاں کمی کی گئی ہے. FBR میں اصلاحات سمیت دیگر اقدامات بھی جاری ہیں. وفاقی حکومت کی طرف پنجاب حکومت بھی عوامی خدمت کا سفر جاری رکھے ہوئے ہے. یونان کشتی حادثے کا ایک اور ملزم دھر لیا گیا. FIA کی وزیرآباد میں کارروائی. کشتی حادثے کا اہم ملزم گرفتار. ملزم نے غیر قانونی طور پر بھیجے گئے 5 افراد سے 85 لاکھ روپے لیے. ترجمان FIA کے مطابق ملزمان کے بھجوائے گئے افراد کشتی حادثے میں لاپتہ ہوئے. حادثے کے بعد ملزم اسلم کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا. گداگری میں ڈیپورٹ شخص دوبارہ سعودی عرب جانے کی کوشش میں گرفتار کر لیا گیا. مسافر کو امیگریشن نے کراچی ایئرپورٹ پر آف لوڈ کیا. مسافر کا نام بلیک لسٹ کیٹیگری میں شامل تھا. FIA حکام کے مطابق ملزم کو جون 2023 میں پاکستان ڈیپورٹ کر دیا گیا تھا. مسافر نے 2,40,000 روپے دے کر دوبارہ ویزا اور ٹکٹ ایجنٹ عبدالشکور سے لیا. مسافر مزید قانونی کارروائی کے لیے انسداد انسانی اسمگلنگ سرکل کراچی منتقل کر دیا گیا. امریکہ نے غلطی سے بحیرہ احمر پر اپنا ہی طیارہ مار گرایا. دونوں پائلٹ بچ نکلنے میں کامیاب. امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ غلطی سے گرایا گیا طیارہ بحیرہ احمر میں امریکی جہاز کے قریب سے گزر رہا تھا. میزائل کروز گیٹس برگ نے طیارہ غلطی سے مار گرایا. اپنے ہی طیارے کو مار گرانے کے واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا.
चैंपियंस ट्रॉफी में भारत के मैचेस के लिए यूएई को न्यूट्रल वेन्यू बनाने का फैसला कर लिया गया। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी और यूएई बोर्ड के सरबराह शेख मुबारक की मुलाकात हुई। चैंपियंस ट्रॉफी के न्यूट्रल वेन्यू पर तबादला ख्याल किया गया। दुबई में पाक भारत टाकरा 23 फरवरी को होगा। मुमकिन शेड्यूल के मुताबिक इवेंट का आगाज 19 फरवरी से किया जाएगा। सेमीफाइनल 3 और दूसरा 4 मार्च को होगा। इवेंट का फाइनल 9 मार्च को लाहौर या न्यूट्रल वेन्यू पर खेला जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी का अहम इकदाम। पाकिस्तान टी20 टीम को मजबूत बनाने के लिए स्ट्राइक फोर्स तश्कील देने का फैसला। स्ट्राइक फोर्स 50 नौजवान हार्ड हिटिंग बैटर्स पर मुश्तमिल होगी। सिलेक्शन साबिक ऑलराउंडर अब्दुल रज़ाक की सरबराही में की जाएगी। नौजवान टैलेंट को लंबे छक्के और चौके मारने की ट्रेनिंग दी जाएगी। नया टैलेंट 1 साल में तैयार करके टी20 स्क्वाड का हिस्सा बनेगा। कौमी टीम जनूबी अफ्रीका को क्लीन स्वीप करने के लिए तैयार। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान तीसरा और आखिरी वनडे आज खेला जाएगा। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 5 बजे शुरू किया जाएगा। पाकिस्तान को तीनों मैच की सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बढ़तरी हासिल। जनूबी अफ्रीका के फास्ट बॉलर बार्टमैन घुटने की इंजरी के बायस स्क्वाड से बाहर हो गए। और मुल्क भर में सर्दी ने दांत बजा दिए। बाला इलाकों में हर तरफ बर्फी बर्फ। गिलगित-बल्तिस्तान में पारा -10 डिग्री तक गिर गया। आबशारें, झीलें और पानी की लाइनें जम गईं। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में कल से बारिश की पेशगोई। ठंडी हवाएं चलने से कराची का मौसम भी मजीद सर्द हो गया। दर्जे हरारत 9 डिग्री से